अस्सलाम वालेकुम। चलिए शुरू करते हैं नया सबक। सबक नंबर 9, ट्रिग्नोमेट्री के कुछ इस्तेमाल, त्रिकोणमिति ना उपयोगों। 8वें सबक में हमने ट्रिग्नोमेट्री का तारुफ देखा कि वो क्या है, उसमें किस तरह के हिसाब आते हैं। अब इस सबक में हम उसके इस्तेमाल देखने हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि 8वें सबक में हमने जो देखा साइन थीटा, कॉस थीटा, टेन थीटा वगैरह और तीन उनके माकूस जाविये, इनका इस्तेमाल असल ज़िंदगी में प्रैक्टिकल तौर पर क्या होता होगा, तो आप लोगों को पता नहीं होगा कि ये जो ट्रिग्नोमेट्री है ये रियाजी की निहायत कदीम शाख है। ज़माने कदीम से इसका इस्तेमाल रियाजीदां करते आ रहे हैं। इसके चंद इस्तेमाल इल्म फल्कियात में, जहाज़ रानी में जो जहाज़ों का सफ़र करते थे मल्लाह लोग, उसमें इसका इस्तेमाल होता था। उसके अलावा फ़न तामीरात में जो बिल्डिंगें बनती है, ब्रिज वगैरह बनते हैं, उनकी तामीरात में भी इसका इस्तेमाल होता है। इसी तरह ऐसी जगह के जिनका फासला हम बराह रास्त नहीं नाप सकते, जैसे मान लीजिए कि ज़मीन का चांद से फासला हमें नापना है, तो इतना बड़ा कोई टेप मीटर बना ही नहीं है कि हम उसको लेकर ज़मीन से चांद पे चले जाएं। तो उसका जो फासला नापना है या दो सैयारों के दरमियान का फासला नापना है, वो नापने के लिए हमें इसका इस्तेमाल करना पड़ता है। वो सब कैसे किया जाता है वो हम इस सबक में देखेंगे। अब वो शुरू करने से पहले, मिसालें शुरू करने से पहले हमें चंद चीज़ें यहाँ पे सीखनी पड़ेगी। वो अगर हमें बराबर से आती है तो हम इस सबक को आसानी से समझ पाएंगे, जिनमें से चंद मैं यहाँ लिख रहा हूँ। पहला, खत्ते बसीरत, जिसे गुजराती में कहते हैं दृष्टि रेखा। उफ्ती खत, जिसे गुजराती में कहते हैं क्षैतिज रेखा। उमूदी खत, गुजराती में शीरोलम्ब। इर्तका जाविया, उत्सेद कोण। और झुकाव जाविया, अवसेद कोण। इन चीज़ों से अगर हम अच्छी तरह वाकिफ हो जाएं तो ये सबक हमारा एकदम आसानी से हो जाएगा। पूरे सबक में हमें सिर्फ फासले और इर्तिफा से काम लेना है कि कितना फासला है और ऊंचाई कितनी है। मसलन इस शक्ल को अगर हम देखें तो यहाँ पे एक टावर खड़ा हुआ है और उस टावर से कुछ दूरी पर एक मुशाहिद खड़ा हुआ है जो कि इस टावर का मुशाहिदा कर रहा है। ऐसी सूरत में जो देखने वाला है उसकी निगाह के बिल्कुल सामने से जो खत जाता है वो कहलाता है उफ्ती खत। वो क्या कहलाता है? उफ्ती खत, जिसे हमने गुजराती में कहा क्षैतिज रेखा। उसी तरह मान लीजिए यहाँ से वो इस टावर की चोटी को देख रहा है, तो उस चोटी तक जो खत जा रहा है देखने वाले की निगाह से, वो कहलाता है खत्ते बसीरत, यानी कि दृष्टि रेखा। और जो टावर खुद है उसकी ऊंचाई जो है हमेशा उमूदी ले जाएगी, वो कहलाती है उमूदी खत, यानी कि शीरोलम्ब। तो इस हालत में यहाँ पे हमारे पास उफ़क़ी खत, हमेशा उफ़क़ी खत और खत्ते बसीरत के दरमियान जो जाविया बनता है, उफ़क़ी खत और खत्ते बसीरत के दरमियान जो जाविया बनता है, उस जाविये का हमें काम है। वो जो पिछले सबक में हमने थीटा लेके कहा था कि जिसकी इजाफत में हम करीबी ज़िला और मुकाबिल ज़िला तय कर रहे थे, ये तो हमारा उमूद है, इसलिए इसके सामने वाला ये रहेगा वित्र। तो इन दोनों के दरमियान जाविया बनता है। अब अगर देखने वाले को उफ़क़ी खत से ऊपर की जानिब देखना पड़ता हो तो वो जाविया कहलाता है इर्तका जाविया, या उसे हम गुजराती में कहते हैं उत्सेद कोण। तो इर्तका जाविया क्या है? खत्ते बसीरत और उफ़क़ी खत के दरमियान बनने वाला जाविया। खत्ते बसीरत और उफ़क़ी खत के दरमियान बनने वाला जाविया। ये जाविया कब बनता है?
جب جو دیکھنے والی چیز ہے وہ افقی خط سے اوپر ہو، یعنی دیکھنے والے کو اپنی جو وسطی جہاں پہ نگاہ وسط میں جا رہی ہے اس سے اوپر اگر دیکھنا ہوتا ہو تو ایسی حالت میں بننے والا زاویہ ارتقا زاویہ کہلاتا ہے۔ آئیے ایک دوسری صورتحال کو دیکھتے ہیں۔ اب اس میں کیا دکھائی دے رہا ہے کہ دیکھنے والا کسی بلڈنگ کی گیلری میں سے دیکھ رہا ہے نیچے پڑی ہوئی گیند کو اپنے سے کچھ دور، تو اس حالت میں اب دیکھنے والا دیکھ رہا ہے، یہ تو وہی کہلائے گا ہمارا خط بصیرت۔ یہ جو اس کی اونچائی ہے یہ آپ کا کہلائے گا خط عمودی خط۔ اب یہاں پہ افقی خط یہ نہیں کہلائے گا، افقی خط ہمیشہ نظر کے سامنے ہوتا ہے اس طرح سے سیدھا، تو یہ افقی خط ہے۔ تو اس حالت میں بھی ایک زاویہ بن رہا ہے افقی خط اور خط بصیرت کے درمیان، لیکن یہ زاویہ کیسا ہے کہ دیکھنے والے کو افقی خط سے نیچے کی جانب دیکھنا پڑ رہا ہے، اس حالت میں اسے کہتے ہیں جھکاؤ زاویہ۔ اب اس زاویے کو ہم نے 9ویں میں متوازی خطوط دیکھا تھا، یہ خط اور یہ خط اگر آپ دیکھیں تو یہ متوازی خط ہے، اور متوازی خط میں جو متبادلہ زاویے ہوتے ہیں یہ زیڈ کے اندر بننے والے زاویے، تو یہ زاویہ صرف ہمیں سمجھانے کے لیے یہاں بنانا ہے، لیکن جب مثلث کو حل کریں گے تو یہ زاویہ یہیں پہ بنے گا جھکاؤ زاویہ، کیونکہ جتنا ناپ اس کا ہے اتنا ہی ناپ اس کا ہوگا، اور اسی کو ہم لے کر حل کر سکتے ہیں جھکاؤ زاویہ، جسے گجراتی میں کہتے ہیں اوسید کوण۔ تو اس طرح کے ان دو زاویوں پر پورا یہ سبق ہے۔ تو یہ جھکاؤ زاویہ بھی افقی خط اور خط بصیرت کے درمیان بننے والا زاویہ ہے، لیکن کب؟ جب دیکھنے والے کو افقی خط سے نیچے کی سمت میں نیچے کی جانب دیکھنا پڑتا ہے، ویسی حالت میں بننے والا زاویہ جھکاؤ زاویہ کہلاتا ہے۔ اور کا زاویہ بنے یا جھکاؤ زاویہ بنے، دونوں ہی صورتوں میں ہمارے پاس یہاں ایک قائمۃ الزاویہ مثلث ہوتا ہے، اور اس میں جو زاویہ بنا جھکاؤ زاویہ یا ارتقا زاویہ، اس کے لیے ہمیں طے کرنا ہوتا ہے قریبی ضلع، مقابل ضلع، وطر تو ہوتا ہی ہے، اس کو لے کر ہم حساب حل کریں گے۔ جو مثلثاتی نسبتیں ہم نے 8ویں سبق میں سیکھی ہے ان کا یہاں پہ استعمال کرنا ہے۔ اور خاص بات کہ اس سبق میں زیادہ تر جو مثالیں ہیں وہ ٹین تھیٹا سے ہی حل ہوگی، مشکل سے ہی کسی حساب میں دوسرے نسبت کا استعمال ہوگا، زیادہ تر حساب ہمارے ٹین تھیٹا سے حل ہو جائیں گے۔ دوسری ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ جہاں جہاں جذر 3 آیا، اگر جذر 3 کی قیمت اگر ہم کو لینی پڑے تو اس کے بدلے ہم لکھیں گے 1.73۔ ان سب باتوں کو یاد رکھتے ہوئے چلیے دیکھتے ہیں مثال نمبر 1۔ زمین پر ایک ટાવર શિરોલમ સ્થિતિમાં છે, તેના પાયાથી 15 મીટર દૂર રહેલા જમીન પરના એક બિંદુથી ટાવરની ટોચનો ઉત્સેદ કોણ 60° છે, તો ટાવરની ઊંચાઈ શોધો۔ اب اس سبق میں رقم پڑھنے کے بعد سب سے پہلے ہمارا کام ہوگا شکل بنانا۔ زاویوں کی نسبتیں تو ہم پچھلے سبق میں سیکھ ہی چکے ہوئے، ہمیں اچھی طرح سے آتی ہے۔ اگر آپ کی شکل صحیح بن گئی یعنی آپ کا آدھا حساب حل ہو جائے گا۔ تو شکل بالکل دھیان سے بنانا ہے۔ دیکھیے اس میں کیا کہا جا رہا ہے کہ زمین پر عمودی حالت میں ایک ٹاور کھڑا ہوا ہے، تو ہم ایک ایک چیز پڑھ کر اس کی شکل بناتے جائیں گے اور حساب حل کرتے جائیں گے۔ تو پہلے ہم بنا دیتے ایک ٹاور جو کہ عمودی حالت میں کھڑا ہوا ہے، اس کا نام ہے اے بی۔ તેના પાયાથી 15 મીટર દૂર રહેલા જમીન પરના એક બિંદુથી، اب اس کے قاعدے سے 15 میٹر دور، تو ادھر آ جاتے ہیں 15 میٹر دور، یہ مان لیجئے سی اور یہ ناپ ہے 15 میٹر۔ زمین پرنا بندو تھی ٹاور نے ٹوچنو اتسید کوण، یہاں سے اس ٹاور کی چوٹی کو اگر دیکھا جائے، چوٹی کو دیکھتے ہیں، اس کو چوٹی سے ملا دیتے ہیں، اتسید کوण 60° ہے، یہ جو ناپ ہے 60 درجہ ہے۔ تو ہمیں اس ٹاور کی اونچائی کتنی ہے وہ معلوم کرنا ہے۔ پھر سے ایک بار دیکھیں، ہم نے معلومات کیسے کیسے شکل بنائی۔ ایک ٹاور ہے، اس کو ہم نے یہ بھی نام دیا، اس کے قاعدے سے 15 میٹر دور پر ایک نقطہ ہے، یہ 15 میٹر دوری پر ہم ایک نقطہ لیا سی، وہاں سے ٹاور کی چوٹی کو دیکھا جائے تو بننے والا
इर्तका जाविया, ऊपर की जानिब देखा जा रहा है इसलिए बनने वाले जाविये को इर्तका जाविया कहते हैं। इस इर्तका को पहले फराज जाविया कहते थे। तो ये जाविया 60 दर्जे का है, तो हमें टावर की ऊंचाई मालूम करनी है। अब ये कायमतुज जाविया मुसल्लस बन गया हमारा, जिसमें कायमा के सामने वाला ये वित्र है 60 दर्जे के जाविये के लिए, ये हमारा पाबा है और ये साबा है। यानी हमें ऐसी निस्बत का इस्तेमाल करना है कि जिसमें साबा और पाबा आते हों। तो साबा और पाबा आते हैं टेन थीटा में। पिछले सबक को अगर आप देखें तो शक्ल के मुताबिक जाविये का नाप क्या है डायरेक्ट 60, तो हम टेन थीटा ना लिखते हुए टेन 60 बराबर होता है साबा सालम्पा पाबा। तो टेन 60 की कीमत भी हमें याद रखना है। जदुल बनाने का तरीका आपको बताया ही गया था, उसके मुताबिक टेन 60 होता है जजर 3 साबा मालूम नहीं, उसका नाम है AB बटे पाबा दिया हुआ है 15। इनका अगर हम ज़र्ब करें तो इसके बटे में कुछ नहीं, यानी 1 AB A का AB बराबर 15 जजर 3। लेकिन ए बी क्या है, ए बी तो टावर की ऊंचाई है। तो इस तरह टावर की ऊंचाई 15 जजर 3 मीटर है। तो देखिए कितनी आसान ये मिसाल है। हमें सिर्फ शक्ल एकदम अच्छे से बनानी है। जाविया कौन सा बन रहा है वो भी अपने आप बनेगा। ऊपर देखा जाए तो इर्तका जाविया, नीचे देखना पड़े तो झुकाव जाविया, और फिर लेकर टेन थीटा, साइन थीटा या कॉस थीटा, इन तीनों निस्बतों में से किसी एक निस्बत का इस्तेमाल करके हमारा हिसाब एकदम आसानी से हो जाएगा। आगे इंशाल्लाह कल देखेंगे।